नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने पहले बात की थी बच्चियों की तरबियत के हवाले से। आज हम अपने बेटों की तरबियत के हवाले से बात करते हैं कि बेटों की तरबियत कैसी होनी चाहिए। और सबसे पहले तो असल जड़ को हम समझते हैं कि हम गलत कहाँ होते हैं, हमारे बच्चे कहाँ डिस्टर्ब होते हैं, हमारे बच्चों की आने वाली लाइफ कहाँ डिस्टर्ब होती है, उनका बचपन कहाँ डिस्टर्ब होता है। इस चीज़ पे हम बात करते हैं और इस हवाले से हम आगे 2-3 वीडियोज़ में, क्योंकि ये बहुत वसी टॉपिक है, तो हम 2-3 वीडियोज़ में इसके पार्ट्स बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। और कोशिश ये करेंगे कि इसको दरिया को कुज़े में बंद किया जाए। सबसे पहले तो आते हैं मियाँ बीवी के रिश्ते की तरफ। जब निकाह हो जाता है, रिश्ता तय हो जाता है, सब कुछ हो जाता है, तो एक हमारे यहाँ बेटियों को भी समझाया जाता है कि वो प्रॉपर अपने माँ बाप को छोड़कर, यानी अपने घर वालों को टाइम दें, अपनी सास को, ससुर को, घर वालों को, और पूरे तरीके से उनको साथ लेकर चलें। अब होता क्या है कि सबसे पहले तो हमारी जैसे ही शादियां होती हैं तो मर्द जो है वो ये समझता है कि अब मैं हाकिम बन गया। यानी मैं सारे मर्दों की बात नहीं करती, मैं सारी औरतों की बात नहीं करती, मैं सारी सासों की या सारी फैमिलीज़ की बात नहीं कर रही। हर घर की अपनी एक स्टोरी है और किसकी स्टोरी इससे मिल जाए मुझे नहीं पता, क्योंकि क्वेश्चन आए हुए होते हैं और कई ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आपस में जिन पे थोड़ा बहुत जिनका मिल रहा होता है, मसला मिल रहा होता है, तो हम उस हवाले से बात कर रहे होते हैं। हो सकता है कि वो पूरे मुआशरे में 15-20 हों, हो सकता है कि बहुत ज़्यादा हों, लेकिन हर घर की अपनी एक कहानी है। और अगर ये कहानी किसी से मिले तो खुदारा कोशिश ये करें कि उसको उन चीज़ों पर काबू पाने की कोशिश करें जो इस्लाम की तालीम के हवाले से आपको मिलती हैं। उनको अपने ऊपर लेकर अपने किसी भी साथी के साथ या दोस्त के साथ या किसी भी उसके साथ उसको वो ना करें, ऐसे ना करें कि वो उनसे लड़ाई हो जाए आपकी या कोई ऐसी बात हो जाए। ऐसा कुछ नहीं है। यानी कई ऐसी चीज़ें हैं जो किसी किसी घर में होती हैं, किसी घर में नहीं भी होती हैं। अच्छे मर्द भी हैं, अच्छी औरतें भी हैं, और दोनों अपने अपने तरीके से। कुछ घरों में मर्दों की बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस किया हुआ है मर्दों ने, कुछ घरों में बहुत औरतों ने किया हुआ है, और कुछ घरों में दोनों ही समझदार हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से है। तो अल्लाह ताला ने यानी जिसका जैसे जोड़ बनाया वो उस तरह से चल रहा है। अब होता क्या है कि जब मर्द औरत की शादी होती है तो सबसे पहले तो हमें अपनी सेक्सुअल लाइफ के लिए, क्योंकि मर्द की भी ज़रूरत है, औरत की भी ज़रूरत है, अल्लाह ताला ने एक रिश्ता दे दिया, एक साथी दे दिया। अब क्या है कि वो अपने माइंड से ये बात निकाल दे, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसकी ज़रूरत को पूरा कर दिया और रब ताला ने उसे कह दिया, मर्द को भी कह दिया, औरत को भी कह दिया कि अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। यानी कुरान पाक में हमने बार बार पढ़ा इस चीज़ को कि अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। औरतों के लिए भी कहा गया, मर्दों के लिए भी कहा गया। अब अगर औरतों को जिस्म ढकने का कहा गया तो मर्दों को भी कहा गया कि तुम अपनी निगाहें नीचे रखो। दोनों तरफ से अल्लाह ताला ने बराबरी रखी, दोनों तरफ को नसीहत की, मर्द को भी की, औरत को भी की। अब जब हमारी औलाद होती है तो औलाद होने के साथ हम क्या करते हैं कि औलाद होने के बाद अब बीवी जो है वो ज़ाहिर है वो एक जैसा सिस्टम नहीं रह सकता। हर वक्त बीवी तैयार और सब कुछ नहीं रह सकती। कभी उसकी तबीयत ख़राब है, कभी उसके माइंड वो है, उसको कोई प्रॉब्लम हो रहा है या कुछ है। तो अगर वो कहीं थोड़ा सा कमज़ोर होती है तो मर्द उसका साथी है, उसे बूस्ट करने में, उसको ऊपर उसके अंदर पॉजिटिव ख्याल पैदा करने के लिए, पॉजिटिविटी पैदा करने के लिए उसको ऊपर ला सकती है। अब इसी तरह से औरत जो है जब देखे कि मर्द कमज़ोर हो रहा है, मायूस हो रहा है या कोई भी ऐसी बात है, तो उसे भी ये कहा गया कि वो अपनी ज़ेब व ज़ीनत का ख़्याल रखे। अगर कहीं वो मर्द की उसके ख़िलाफ़ बात कर रही है तो वो अपने आप को पूरा, क्योंकि मर्दों को तैयार और खूबसूरत नज़र आने वाली चीज़ों से मोहब्बत आती है। ये अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाया कि मर्द उस तरफ माइल होना चाहते हैं। तो अगर उस बीवी ने कोई भी ऐसी बात
اس کو وہ نظر آ رہی ہے اپنے اندر کہ کہیں کمی ہے، اور میرے مرد کی، یہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ میرے مرد کی نظر کسی اور کی طرف جا رہی ہے، تو کوشش یہ کرے کہ اپنے آپ کو اتنا مطلب سنوار لے، اتنا وہ کرے اپنے آپ کو، خوبصورتی اس کی اور میک اپ ہے یا جو بھی اپنے میاں کو پسند ہے اس کے مطابق وہ اس کو نظر آنا چاہیے، اس کے مطابق وہ اس کو دکھائی دے۔ اب یہ دونوں صورتیں دونوں طرف سے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد دے دی، اب اولاد ہونے کے ساتھ اگر مرد باہر کی طرف دیکھ رہا ہے، باہر جا رہا ہے یا کچھ کر رہا ہے، یا میاں بیوی کی آپس میں بانڈنگ نہیں ہے، تو سب سے زیادہ اثر کس پہ پڑتا ہے؟ بچے پر۔ نہ مرد اس بات کو سمجھتا ہے، نہ عورت اس بات کو سمجھتی ہے، یعنی کہیں عورت نہیں سمجھتی، کہیں مرد نہیں سمجھتا، کہنے کا مطلب یہ ہے کہیں عورت نہیں سمجھ رہی اس چیز کو اور کہیں مرد نہیں سمجھ رہا۔ اب کیا ہے کہ وہ بچے کے لیے ایک تکلیف دہ عنصر ہوتا ہے کہ اس کو سمجھ نہیں آتی، وہ اپنے ماں باپ دونوں کو آمنے سامنے دیکھتا ہے، لڑتے ہوئے دیکھتا ہے، تو اس کے لیے جو پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں، مینٹلی وہ اتنا نیگیٹو ہو جاتا ہے، ہر چیز کو نیگیٹو دیکھتا ہے، اور مطلب جب وہ نیگیٹو دیکھتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ نہ اپنی ماں کے لیے اچھی سوچ رکھتا ہے، نہ اپنے باپ کے لیے اچھی سوچ رکھتا ہے۔ اب دوسری یہ چیز آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے معاشرے کے جتنے بھی یہ یعنی رشتے بنائے، اس میں کچھ چیزیں کسی پہ فرض کی، کچھ کسی پہ فرض کی۔ سب سے پہلے تو اگر ہم آئیں اس رشتے میں، مرد پر اللہ تعالیٰ نے حق مہر کی ذمہ داری دی۔ اللہ نے فرمایا کہ تم نے اپنے مطلب نان نفقہ پورا کرنا ہے اپنی بیوی کا، اس کے اخراجات پورے کرنے ہیں، اس کی تمام ذمہ داری، لائبلٹی جو ہے وہ تم پر ہے، یعنی اس کو کمانے کی فکر نہیں ہونی چاہیے، اس کو ساری جو جتنی بھی لائبلٹیز ہیں وہ مرد کے اوپر ڈال دی گئیں، اس کے نان نفقے کی، اس کے خرچ کی، اس کے کپڑے کی، اس کے مطلب کھانے پینے کی، ہر چیز کی۔ دوسری طرف اگر یہ عورت سمجھتی ہے کہ میں بھی باہر نکلوں اور میں بھی یہ سب کچھ کروں، تو ایک لحاظ سے مطلب اگر وہ مینج کر سکتی ہے تو اس کی برائی نہیں ہے اس میں، لیکن ایک چیز جو اللہ کی طرف سے فرض کر دی گئی، اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی نسل کی، اپنے گھر جو بچے اس کو وہ دیے، اس نسل کو پروان چڑھانے کا فرض جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس پر عائد کر دیا، یعنی حال آپ کے مرد کے ہاتھ میں ہے، اس نے آپ کو کما کے لا کے دینا ہے، اس نے آپ کو کھلانا ہے، اس نے آپ کو پلانا ہے، اس نے آپ کو سب کچھ کرنا ہے، اور سب سے بڑی جو نسل ہے یعنی مستقبل ہے وہ عورت کے ہاتھ میں ہے۔ عورت اگر چاہے گی تو اس مستقبل کو بہت اچھا بناتی ہے، اور اگر وہ چاہے تو اس نسل کو خراب کر سکتی ہے، یعنی پر اس طرح نہیں چڑھا سکتی، مطلب پروان نہیں چڑھا سکتی، اس طرح سے تربیت نہیں کر پاتی۔ لیکن دیکھیں بچیوں کی تربیت کے حد تک تو ماں جو ہے اس کا پورا ساتھ مطلب بیٹیوں کا دیتی ہے، ماں اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، ماں اپنی بیٹی کے مسائل کو سمجھتی ہے، ماں اپنی بیٹی کے تمام مطلب جو اس کے اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا یا جو بھی اس کی حاجتیں ہیں ضرورتیں ہیں ان سب کو دیکھتی ہے۔ اسی طرح بیٹوں کے لیے مرد کو یعنی اس کے شوہر کو یا بچوں کے بیٹے کے باپ کو ایک ایسا نمونہ، ایک ایسا مثال ہونا چاہیے، ایسی مثال ہونا چاہیے کہ وہ اپنے بیٹے کو اس طرح سے سمجھا سکے، بالکل اسی طرح کہ اگر ماں غلط کاری کر رہی ہے، ماں کسی سے دوستی کر رہی ہے تو بیٹی ویسی ہوگی، اور اسی طرح اگر باپ کوئی غلط کام کر رہا ہے، باپ کسی غلط چیز کی طرف جا رہا ہے تو وہ اس کا سارا دار و مدار آ جاتا ہے اس کے اوپر، بیٹے کا دار و مدار غلط ہو جانے کا وہ آ جاتا ہے باپ کے اوپر، کیونکہ اس نے اپنے باپ کو ایسا دیکھا ہے۔ آپ کبھی نوٹ کریں کہ وہ مرد جو گھروں میں ہاتھ چلاتے ہیں یعنی اپنی بیویوں کو مارتے ہیں، اپنی بیویوں کو تکلیف دیتے ہیں، وہ ان بچوں سے بھی ایکسپیکٹیشن کیا کہ وہ سب کچھ وہی کرتے ہیں جو ان کا باپ کرتا رہا، کیونکہ ان کی ماں مار سہتی رہی، اور باپ جب مارتا تھا وہ دیکھتے تھے، تو ان کے لیے یہ عام سی بات ہے کہ ماں مار کھانے والی ہے اور باپ مارنے والا ہے، تو اس کا مطلب ہے بچپن سے انہوں نے یہی دیکھا ہے، تو ان کا مطلب ہے کہ اگر باپ اس طرح کا ایٹیچیوڈ دکھا رہا ہے تو ہمیں بھی دکھانے کا حق ہے۔